अस्सलाम वालेकुम। बुर्ज हूत यानी पाइसिस से ताल्लुक़ रखने वाले इंतहाई हसास, गहरे और रूहानियत पसंद अफराद को फरवरी के इस पहले और बामानी हफ्ते में खुशामदीद कहते हैं। 1 फरवरी से 7 फरवरी तक का ये वक्त सितारों की गर्दिश और सैयारों के महल वक़ूअ के एतबार से आपकी ज़िंदगी में एक ख़ास रूहानी और जज्बाती कैफियत लेकर आ रहा है। बुर्ज हूत, जो कि दायरतुल बुरूज का आखिरी बुर्ज है और जिसका अंसर पानी और हाकिम सैयारा नेपचून और मुश्तरी हैं, हमेशा से अपनी ख्वाबनाक दुनिया, विजदान और तख़य्युलाती परवास के लिए जाना जाता है। इस हफ्ते आपकी ये तमाम फितरी खसूसियात अपने उरूज पर होंगी। ये 7 दिन आपके लिए महज वक्त का गुजरना नहीं है, बल्कि ये एक ऐसा सफ़र है जो आपको अपनी ज़ात के अंदर मज़ीद गहराई में उतरने और कायनात के पोशीदा राज़ों को समझने का मौका फराहम करेगा। फ़िज़ा में एक अजीब सी पुरसरारियत और ख़ामोशी महसूस होगी जो आपके मिजाज के ऐन मुताबिक है। आप महसूस करेंगे कि आपका ताल्लुक़ ज़ाहिरी दुनिया से ज़्यादा बातनी दुनिया के साथ मजबूत हो रहा है। ये हफ्ता आपकी रूह की पुकार सुनने का हफ्ता है, जहां शोर शराबे से दूर होकर आप सकून तलाश करने की कोशिश करेंगे और खुशकिस्मती से वो सकून आपको मैसर भी आएगा। इस हफ्ते का आगाज़ एक इंतहाई रूहानी माहौल और गहरी जज्बाती कैफियत के साथ हो रहा है। आपके दिल की दुनिया आबाद रहेगी और आपके एहसासात की शिद्दत में इजाफा होगा। बुर्ज हूत के लोग वैसे भी दूसरों के दर्द को महसूस करने की गैर मामूली सलाहियत रखते हैं, जिसे हम हमदर्दी या एम्पथी कहते हैं। लेकिन इस हफ्ते ये सलाहियत इतनी बढ़ जाएगी कि आप दूसरों के जज्बात को अपने अंदर जज्ब करने लगेंगे। आपका विजदान यानी सिक्स सेंस बहुत तेज़ काम करेगी। आपको आने वाले वाक़यात का पहले से कुछ कुछ अंदाज़ा होने लगेगा या ख्वाबों के ज़रिए कुछ इशारे मिल सकते हैं। ये वक्त इबादत, मुराक़बा और ख़ुद एहतसाबी के लिए बेहतरीन है। अगर आप किसी तख्लीकी काम से वाबस्ता हैं, जैसे शायरी, मसव्वरी या मौसीकी, तो ये जज्बाती लहर आपको शाहकार तख्लीक करने में मदद देगी। आपके इर्द गिर्द के लोग आपकी इस खामोश लेकिन गहरी शख्सियत से मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सकेंगे। काहम इस जज्बाती कैफियत का एक पहलू ये भी है कि आप बहुत जल्द आबदीदा हो सकते हैं या छोटी छोटी बातें आपके दिल पर असर कर सकती हैं। ये हफ्ता आपको ये याद दिलाने आ रहा है कि आप एक रूहानी वजूद हैं जो इंसानी तजुर्बात से गुजर रहा है और आपका असल सुकून मादी चीज़ों में नहीं बल्कि रूहानी इत्मीनान में है। ताहम जहां आपकी हसासियत आपकी ताकत है, वहीं ये आपकी कमज़ोरी भी बन सकती है अगर इसे दुरुस्त सिमत ना दी जाए। सितारों की चाल इस हफ्ते कुछ मनफी पहलुओं और एहतियाती तदाबीर की तरफ भी इशारा कर रही है, जिनसे गाफिल रहना आपके लिए परेशानी का सबब बन सकता है। सबसे बड़ा चैलेंज जो इस हफ्ते आपको दरपेश हो सकता है, वो शकूक व शुबहात का है। चूंकि आपका तख़य्युल बहुत ज़रखेज़ है, इसलिए कभी कभी आप अपने जहन में ऐसी कहानियां बुनना शुरू कर देते हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता। दूसरी अहम तंबीह आपकी सेहत, ख़ास तौर पर ज़हनी थकन और जिस्मानी कमज़ोरी से मुताल्लिक़ है। बिरजहूत के लोग अक्सर दूसरों का गम बांटते बांटते खुद निढाल हो जाते हैं। इस हफ्ते जज्बाती बोझ और हद से ज़्यादा सोचने, ओवर थिंकिंग की आदत आपके आसाब पर बुरी तरह असरअंदाज हो सकती है। आप महसूस करेंगे कि आपका जिस्म बगैर किसी ज़ाहिरी मुशक्क़त के थकावट का शिकार है। सुबह उठने में दुश्वारी, सुस्ती या किसी काम में दिल ना लगना इस बात की निशानदही है कि आपकी तवानाई यानी एनर्जी नुचड़ रही है। ये ज़हनी थकन जल्द ही जिस्मानी कमज़ोरी में तब्दील हो सकती है, जिससे आपका मुदाफ़ियती निज़ाम मुतासिर होने का खदशा है। पैरों में दर्द, जो कि बिरजहूत का जिस्मानी हिस्सा है, या नींद की कमी के मसाइल सर उठा सकते हैं। आप शायद दुनिया से कटकर अपने खौल में बंद होना चाहेंगे, जो कि एक हद तक ठीक है, लेकिन मुकम्मल तन्हाई, आइसोलेशन, आपकी अफसुर्दगी में इजाफा कर सकती है। इसलिए आपको अपनी ज़हनी और जिस्मानी हुदूद का तयन करना होगा और ख़ुद को जज्बाती तौर पर इतना नहीं निचोड़ना कि आपके पास अपने लिए कुछ बाकी न रहे। इन तमाम चैलेंजेस और इंतबाहात के बावजूद तस्वीर का दूसरा रुख इंतहाई रोशन और उम्मीद अफसा है। इस हफ्ते की सबसे बड़ी खुशखबरी रूहानी सुकून का हुसूल है। अगर आप अपने शकूक व शुबहात पर काबू पाने में कामयाब हो गए, तो आप एक ऐसी कैफियत में दाखिल होंगे जहां दुनिया का कोई गम आपको परेशान नहीं कर सकेगा। आपका अल्लाह पर तवक्कुल मजबूत होगा और आपको ये यकीन हो जाएगा कि जो कुछ हो रहा है इसमें कोई ना कोई बेहतरी पोशीदा है। ये अंदरूनी सुकून आपको बड़ी से बड़ी मुश्किल में भी मुस्कुराने का हौसला देगा। आपकी दुआओं में असर होगा और आप महसूस करेंगे कि कोई गैबी ताकत आपकी रहनुमाई और मदद कर रही है। वो लोग जो रूहानी उलूम या मजहब में दिलचस्पी रखते हैं, उनके लिए ये हफ्ता किसी नेमत से कम नहीं। आपको किसी बुजुर्ग या रूहानी शख्सियत की सोहबत भी नसीब हो सकती है जो आपकी ज़िंदगी का रुख बदल दे। ये सुकून आपके चेहरे पर एक नूर बनकर झलकेगा जिसे दूसरे भी महसूस करेंगे।
مالی معاملات کے حوالے سے بھی یہ ہفتہ مثبت اشارے دے رہا ہے، لیکن یہاں آہستہ آہستہ کا لفظ کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ برج ہوت کے لیے یہ ہفتہ راتوں رات امیر ہونے کا نہیں، بلکہ مالی استحکام کی بنیاد رکھنے کا ہے۔ ستارے بتا رہے ہیں کہ آپ کی مالی حالت میں بہتری آئے گی، لیکن یہ بہتری بتدریج ہوگی۔ اگر آپ کی کوئی رقم کہیں پھنسی ہوئی تھی تو اس کے ملنے کی امید پیدا ہوگی۔ آمدنی کے ذرائع میں ٹھہراؤ آئے گا اور غیر ضروری اخراجات جو شاید گزشتہ دنوں آپ کو پریشان کر رہے تھے اب کنٹرول میں آ جائیں گے۔ آپ جذباتی خریداری امپلس بائنگ سے گریز کریں گے اور پیسے کی قدر کو سمجھتے ہوئے اسے درست جگہ خرچ کرنے کی منصوبہ بندی کریں گے۔ کاروبار میں بھی حالات سازگار رہیں گے، منافع شاید بہت زیادہ نہ ہو لیکن نقصان کا اندیشہ بھی نہیں ہے۔ یہ استحکام آپ کو ذہنی طور پر بہت مطمئن کرے گا، کیونکہ ہوت کے افراد کے لیے مالی عدم تحفظ ایک بڑا ذہنی دباؤ ہوتا ہے، اور اس ہفتے وہ دباؤ کم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اس ہفتے کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ صبر اور استحکام کا ہفتہ ہے۔ کائنات آپ کو یہ سکھانا چاہتی ہے کہ ہر چیز اپنے وقت پر ہوتی ہے اور جلد بازی سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ آپ کو اپنی جذباتی لہروں پر سوار ہونا ہے، ان میں ڈوبنا نہیں ہے۔ یہ ہفتہ توازن پیدا کرنے کا ہے۔ ایک طرف آپ کی گہری جذباتیت ہے اور دوسری طرف دنیاوی حقائق۔ ان دونوں کے درمیان توازن رکھنا ہی آپ کی کامیابی ہے۔ آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ آپ کا دماغ آپ کا بہترین دوست بھی ہے اور بدترین دشمن بھی۔ اگر آپ اسے مثبت سوچوں کی خوراک دیں گے تو یہ آپ کو سکون دے گا، اور اگر شکوک و شبہات کی خوراک دیں گے تو یہ آپ کو بے چین رکھے گا۔ یہ ہفتہ آپ کو اپنی ذات کی اہمیت کا احساس دلانے بھی آ رہا ہے۔ آپ دوسروں کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں، لیکن اب وقت ہے کہ تھوڑا سا اپنے لیے بھی جیا جائے۔ اس ہفتے کو بہترین بنانے اور منفی اثرات سے بچنے کے لیے کچھ خاص تدابیر یعنی ریمیڈیز اور مشورے آپ کے لیے انتہائی ضروری ہیں۔ سب سے پہلا اور اہم ترین مشورہ یہ ہے کہ آرام کریں اور خود پر توجہ دیں۔ یہ آرام صرف جسمانی نہیں بلکہ ذہنی بھی ہونا چاہیے۔ روزانہ کچھ وقت کے لیے اپنے موبائل فون اور لیپ ٹاپ سے دور ہو جائیں اور ڈیجیٹل ڈی ٹاکس کریں۔ فطرت کے قریب وقت گزاریں۔ اگر ممکن ہو تو کسی سمندر، دریا یا جھیل کے کنارے بیٹھیں، کیونکہ پانی آپ کا عنصر ہے اور یہ آپ کی کھوئی ہوئی توانائی کو بحال کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے۔ اگر یہ ممکن نہ ہو تو گھر میں نیم گرم پانی سے غسل کریں۔ یہ آپ کے اورا کو صاف کرے گا۔ پانی کا استعمال پینے میں بھی زیادہ کریں تاکہ جسم سے زہریلے مادوں کا اخراج ہو۔ دوسری اہم تدبیر یہ ہے کہ اپنی نیند پوری کریں۔ نیند آپ کے لیے بہترین دوا ہے۔ رات کو جلدی سونے کی عادت اپنائیں اور سونے سے پہلے کوئی اچھی کتاب پڑھیں یا مراقبہ کریں۔ صدقے کے طور پر جمعرات کے دن مچھلیوں کو دانہ ڈالنا یا کسی بزرگ کو کھانا کھلانا آپ کے لیے بے حد مبارک ثابت ہوگا اور آپ کی مالی و ذہنی رکاوٹوں کو دور کرے گا۔ رنگوں میں سمندری سبز، فیروزی یا سفید رنگ کا استعمال آپ کے مزاج میں ٹھنڈک اور سکون لائے گا۔ لوگوں کی باتوں پر کان دھرنے کے بجائے اپنی وجدان کی آواز سنیں اور بحث مباحثے سے گریز کریں، کیونکہ بحث آپ کی توانائی ضائع کرے گی اور نتیجہ کچھ نہیں نکلے گا۔ جیسے جیسے یہ ہفتہ اپنے اختتام کی طرف بڑھے گا، آپ کو یہ احساس ہوگا کہ سکون اور اعتماد ہی کامیابی کی اصل کنجیاں ہیں۔ ہفتے کے آخری دنوں میں وہ دھند جو شکوک و شبہات کی صورت میں چھائی ہوئی تھی چھٹنا شروع ہو جائے گی۔ آپ چیزوں کو زیادہ واضح طور پر دیکھ سکیں گے۔ آپ کو اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ بحال ہوگا اور آپ خود کو جذباتی طور پر زیادہ مستحکم محسوس کریں گے۔ آپ سمجھ جائیں گے کہ جو چیزیں آپ کو پریشان کر رہی تھیں ان میں سے اکثر کا وجود صرف آپ کے ذہن میں تھا۔ یہ ہفتہ آپ کو صبر کا میٹھا پھل دے کر رخصت ہوگا۔ آپ کے تعلقات میں بھی بہتری آئے گی، کیونکہ آپ کی خاموشی اور سکون دوسروں کو بھی متاثر کرے گا۔ یاد رکھیں، برج ہوت کی اصل طاقت اس کی روحانیت اور نرمی ہے۔ اپنی اس طاقت کو پہچانیں۔ دنیا سے لڑنے کے بجائے بہاؤ کے ساتھ چلنا سیکھیں۔ گو ود دا فلو۔ اللہ پر یقین رکھیں اور اپنی نیت صاف رکھیں۔ کامیابی اور خوشیاں خود راستہ تلاش کرتی ہوئی آپ تک پہنچ جائیں گی۔ آنے والا وقت آپ کے لیے مزید بہتری لے کر آ رہا ہے۔ بس اپنے ذہن کو پرسکون رکھیں اور امید کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو اور یہ ہفتہ آپ کے لیے رحمتوں اور برکتوں کا باعث بنے۔